बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम सीखेंगे सूरत अलम नशरह मुकम्मल तजवीद के साथ इंशाअल्लाह। अगर आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको जल्दी समझ आएगा, अगर आप स्किप करके देखेंगे तो आपको आधा दोरा समझ आएगा और पढ़ने समझने में मुश्किल होगी। सूरत अलम नशरह मक्किया। मक्किया का मतलब कि ये सूरा मक्का में नाजिल हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह लका सदरक। अलम नशरह लका सदरक। अलम नशरह, रॉ को पुर पढ़ेंगे। जब रॉ के ऊपर ज़बर या पेश आ जाए तब रॉ को पुर यानी मोटा करके पढ़ा जाता है। इसी तरह आगे देखिए, ये बरीक हा है। अक्सर लोग जब इसको पढ़ते हैं तो इस तरह पढ़ देते हैं जैसे अलम नशरह। अलम नशरह नहीं पढ़ना, बल्कि ये बरीक हा है और हा के ऊपर जज़म है। रॉ को हा के साथ मिला के पढ़ेंगे, रॉ को पुर पढ़ेंगे और हा को बरीक पढ़ेंगे। जैसे अलम नशरह, अलम नशरह लका सदरक। दाल के ऊपर जज़म है, दाल को कलकले के साथ पढ़ा जाएगा। इसी तरह सौद को मोटा पढ़ा जाएगा। अक्सर लोग सौद और सीन में कोई भी फ़र्क नहीं रखते, बल्कि सदरक पढ़ देते हैं। सदरक नहीं, सौद को मोटा पढ़ेंगे, दाल पे कलकला करेंगे। इसी तरह रॉ को पुर पढ़ेंगे यानी मोटा पढ़ा जाएगा। और जब वक़फ़ करेंगे यानी आयत कंप्लीट करेंगे तब काफ का जो ज़बर है इसको साइलेंट कर देंगे। सदरका नहीं पढ़ा जाएगा, बल्कि वक़फ़ करते हुए सदरक इस तरह पढ़ा जाएगा। अलम नशरह लका सदरक ववज़अना अन्का विज़रक। ववज़अना विज़रक। इसमें देखें गौद है, गौद को मोटा पढ़ा जाता है। इसी तरह आगे आइन है, जब गौद को आइन के साथ मिलाएंगे तो आइन का मखरज सही अदा किया जाएगा। अक्सर लोग इसको पढ़ते हैं वज़ाना, इस तरह पढ़ना गलत है, बल्कि आइन का मखरज सही अदा किया जाएगा। इसी तरह आगे देखिए, नून के ऊपर ज़बर है, उसके बाद अलिफ आ रहा है, यह हरूफ मद्दा बन जाता है। जब भी किसी अल्फाज के ऊपर ज़बर हो उसके बाद अलिफ आ जाए, उस अल्फाज को 1 सेकंड लंबा करके पढ़ा जाता है। अब जैसे नून के ऊपर ज़बर है, उसके बाद अलिफ है, तो इसको 1 सेकंड लंबा करेंगे। जैसे ववज़अना। आगे देखें, फिर आइन है, आइन का मखरज सही अदा करना है। अन्का विज़रक, विज़रक, रॉ को पुर पढ़ा जाएगा। ववज़अना अन्का विज़रक अल्लज़ी अंक़ज़ ज़हरक। अल्लज़ी अंक़ज़ ज़हरक। अल्लज़ी, या के ऊपर जज़म है और जज़म के ऊपर छोटा मद है। छोटे मद का मतलब होता है जब किसी अल्फाज के ऊपर छोटा मद आ जाए, उस मद को 3 सेकंड लंबा करके पढ़ा जाएगा। अब जैसे या के ऊपर छोटा मद है तो इसको 3 सेकंड लंबा करेंगे। अल्लज़ी अंक़ज़, क़ाफ़ को मोटा पढ़ा जाएगा। आगे वाद है, ये भी मोटा पढ़ा जाएगा। वा को पुर पढ़ेंगे, रॉ के ऊपर ज़बर है, रॉ को भी पुर पढ़ा जाएगा। अल्लज़ी अंक़ज़ ज़हरक, अंक़ज़ ज़हरक। ورفعنا لك ذكرك
اسی طرح را کو پر پڑھیں گے، فا کو عین کے ساتھ ملایا جائے گا اور عین کا مخرج صحیح ادا کیا جائے گا۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِنَّ مَعَ نون کے اوپر شد ہے، جب نون اور میم کے اوپر شد آ رہا ہو تو غنہ کیا جاتا ہے اور غننے کی آواز کو ناک سے نکالا جائے گا۔ اسی طرح مع العسری عین کا مخرج صحیح ادا کیا جائے گا اور عین کے بعد یہ جو الف ہے اس کو سکپ کر دیا جائے گا۔ لام کے اوپر جزم ہے، جزم کا مطلب ہوتا ہے جب کسی الفاظ کے اوپر جزم آ جائے تو جزم والے الفاظ کو پچھلے الفاظ کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے۔ اب اسی طرح لام کو عین کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے گا اور عین کے بعد جو الف ہے اس کو سکپ کر دیا جائے گا۔ آگے دیکھیں یسرون، جب وقف کریں گے تو ایک زبر پڑھیں گے اور ایک زبر کو سائلنٹ کر دیں گے۔ جب دو زبر کے بعد الف آ رہا ہو وقف کرتے ہوئے ایک زبر پڑھتے ہیں اور ایک زبر کو سائلنٹ کر دیتے ہیں۔ اب جیسے یہاں پہ وقف کریں گے یعنی آیت کمپلیٹ کریں گے تو اس کو یسرون نہیں پڑھا جائے گا بلکہ پڑھیں گے یسرا۔ اب جیسے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ فَإِذَا فَرَغْتَ ذال کے اوپر زبر ہے اور زبر کے بعد الف آ رہا ہے، 1 سیکنڈ لمبا کیا جائے گا۔ اسی طرح دیکھیں فا کے بعد را ہے اور را کے اوپر زبر ہے، جب را کے اوپر زبر اور پیش آ جائے تب را کو پر یعنی موٹا کر کے پڑھا جاتا ہے۔ اسی طرح آگے دیکھیں صاد کو موٹا پڑھا جائے گا اور با کے اوپر جزم ہے، جب وقف کریں گے تب با کو قلقلے کے ساتھ ادا کیا جائے گا۔ اکثر لوگ اس پہ قلقلہ نہیں کرتے بلکہ پڑھ دیتے فنصب، فنصب نہیں بلکہ فانصب، قلقلے کے ساتھ با کو ادا کیا جائے گا۔ جیسے فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب۔ اس میں دیکھیں لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، 1 سیکنڈ لمبا کر کے پڑھا جائے گا۔ اسی طرح یہ یا ہے، یا کو سائلنٹ کر دیں گے۔ ربی کا با کے اوپر شد ہے، شد کا مطلب ہوتا ہے جب کسی الفاظ کے اوپر شد آ رہا ہو اس الفاظ کو پچھلے الفاظ کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے اور مضبوطی کے ساتھ ادا کیا جائے۔ اسی طرح با کے اوپر شد ہے تو مضبوطی کے ساتھ با کو ادا کیا جائے گا۔ آگے دیکھیں فارغب، را کے اوپر جزم ہے اور جزم سے پہلے الف ہے، الف سے پہلے فا ہے۔ جزم کا مطلب ہوتا ہے کہ پچھلے الفاظ کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے۔ اب فا کو را کے ساتھ ملائیں گے اور جو درمیان میں الف ہے اس کو سکپ کر دیا جائے گا۔ اگر را کے اوپر جزم آ رہا ہو اس سے پہلے والے الفاظ کے اوپر زبر آ رہا ہو جیسے فا کے اوپر زبر ہے تب بھی را کو پر یعنی موٹا پڑھا جاتا ہے۔ اب اس کو اس طرح پڑھا جائے گا فا رو زبر فر۔ اسی طرح آگے با کے اوپر جزم ہے، قلقلہ کیا جائے گا۔ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب۔ اب ہم پوری سورت ایک ساتھ پڑھیں گے، آپ میرے ساتھ ساتھ رپیٹ کرتے جائیں۔ أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ
ववज़अना अन्का विज़रक अल्लज़ी अन्क़ज़ ज़हरक वरफ़अना लक ज़िक्रक फ़इन्न मअल उसरि युस्रा इन्न मअल उसरि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़्त फ़ंصब वइला रब्बिक फ़रग़ब। उम्मीद है आपको अच्छी तरह ये सारी सूरत समझ आ गई होगी। अगर आपको किसी अल्फाज की समझ नहीं आई या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरा ये तरीका समझाने का अच्छा लगा या अच्छा नहीं लगा, आप अपनी कोई राय देना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए सबक के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।